बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में मैं आपको हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के बारे में बताऊंगी। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। एक दफ़ा हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना की गलियों में खेल रहे थे। अचानक वहां पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। ये देखते ही दोनों भाई रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दौड़ते हुए आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर चढ़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अपने कंधों पर बिठाया और हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के घर तशरीफ़ ले गए। घर पहुंचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों शहजादों को कंधों से उतारा और दोनों दोबारा खेलने लगे। खेलते खेलते हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन एक दूसरे के सामने खड़े हो गए और आपस में कुश्ती लड़ने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने शहजादों की कुश्ती देखने में बड़ी दिलचस्पी थी, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ खड़े होकर देखने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन ऐसे लड़ो, हसन हुसैन को इस तरह पकड़ो। बीबी फातिमा ने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसन का साथ दे रहे हैं तो आप फरमाने लगी कि बाबा जान, हसन तो बड़े हैं, आपको छोटे भाई यानी कि हुसैन का साथ देना चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटी फातिमा, इस कुश्ती में जिब्रील अलैहिस्सलाम भी शामिल हैं और वो हुसैन का साथ दे रहे हैं और कह रहे हैं कि हुसैन हसन को इस तरह पकड़ो, इस तरह लड़ो। हसन अकेला पड़ गया, इसलिए मैं हसन का साथ दे रहा हूँ। रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने हसन हुसैन के नामों को हिजाब में रखा, यहाँ तक कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटों का नाम हसन और हुसैन रखा। इमाम हसन और इमाम हुसैन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाती हैं, एक रोज़ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ लाए और फरमाया, मेरे बेटे कहाँ हैं? मैंने अर्ज़ की, अली इनको साथ ले गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी तलाश में निकले तो इन्हें पानी पीने की जगह खेलते हुए पाया और इनके सामने कुछ खजूरें बची हुई थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, ख्याल रखना, मेरे बेटों को गर्मी शुरू होने से पहले वापस ले आना। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लोगों, क्या मैं तुम्हें इन लोगों के बारे में खबर ना दूं जो अपने नाना नानी के एतबार से सब लोगों से ज़्यादा बेहतर हैं? क्या मैं तुम्हें इन लोगों के बारे में खबर ना दूं जो अपने माँ बाप के एतबार से सब लोगों से बेहतर हैं? वो हसन और हुसैन हैं। इनके नाना अल्लाह के रसूल और इनकी नानी खदीजा बिनते खवीलद हैं। इनकी वालिदा फ़ातिमा बिनते रसूल, इनके वालिद अली बिन अबी तालिब हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जिस शख्स की ये ख्वाहिश हो कि वो लोगों में ऐसी हस्ती को देखे जो गर्दन से चेहरे तक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे कामिल शबी हो, तो वह हज़रत हसन बिन अली को देख ले। और जिस शख्स की ये ख्वाहिश हो कि वो लोगों में ऐसी हस्ती को देखे जो गर्दन से टुकने तक रंगत और सूरत दोनों में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे कामिल शबी हो, तो वह हुसैन बिन अली को देख ले। रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों शहजादों हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मिलने अपनी बेटी फ़ातिमा के घर तशरीफ़ लाते और उनको प्यार फरमाते और दोनों साहबजादों के लिए दुआ फरमाते।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں شہزادوں کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، جس نے مجھے محبوب رکھا اور ان دونوں کو ان کے ماں باپ کو محبوب رکھا، وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پاس اس حالت میں تشریف لائے کہ ان کے ایک کندھے پر حضرت امام حسن اور دوسرے کندھے پر حضرت امام حسین علیہ السلام تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی حضرت امام حسن اور کبھی حضرت امام حسین کو چومتے۔ کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا یہ دونوں نواسے آپ کو بہت محبوب ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ مجھے بہت محبوب ہیں، اور جس نے ان سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے ان سے بغض رکھا در حقیقت اس نے مجھ سے بغض رکھا، اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے اللہ سے بغض رکھا، اور اللہ تعالیٰ اسے دوزخ میں داخل کرے گا۔ اور فرمایا، حسن اور حسین میری دنیا کے دو پھول ہیں۔ ایک روایت کے مطابق ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے تو حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام آئے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں گئے تو دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پشت مبارک پر سوار ہو گئے۔ لوگوں نے چاہا کہ منع کرتے، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلام پھیرا تو فرمایا کہ دونوں میرے بیٹے ہیں، جس نے ان دونوں کو محبوب رکھا اس نے مجھے محبوب رکھا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا تو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو اپنی پشت مبارک پر بٹھایا ہوا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں ہاتھوں اور دونوں گھٹنوں پر چل رہے تھے۔ میں نے کہا، سواری کتنی اچھی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سوار بھی تو دیکھو کتنے اچھے ہیں۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کے لیے یہ ساری کائنات بنی، جن کے لیے دن اور رات کا نظام وجود میں آیا، معراج جن کا سفر کہلایا، اور سدرۃ المنتہا جن کی راہ گزر بنے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مبارک پشت پر دونوں شہزادوں کو سوار کیے ہوئے ہیں، اور ساتھ فرما رہے ہیں کہ اگر سواری عمدہ ہے تو سوار کتنے اچھے ہیں۔ حضرت حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اس سے بڑھ کر اعزاز کی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے فرمایا کہ تم اس پر راضی نہیں کہ تم جنت کی عورتوں کی سردار ہو، اور تمہارے بیٹے جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں، اور جو حسین کو محبوب رکھتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو محبوب رکھتا ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت سیدہ فاطمہ کے گھر کے قریب سے گزرے تو اندر سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے رونے کی آواز آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر کے اندر داخل ہوئے اور فرمایا، کیا تم نے نہیں جانتے کہ مجھے حسین کے رونے سے تکلیف ہوتی ہے؟ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آگے بڑھ کر حضرت امام حسین علیہ السلام کو اٹھایا، اور جب تک وہ خاموش نہ ہوئے تب تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر سے باہر نہ نکلے۔ حضرت حسنین کریمین اور دیگر اہل بیت و صحابہ کرام کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ انہی کے ذریعے دین ہم تک پہنچا۔ آج جو ہم مسلمان کہلاتے ہیں یہ محض اللہ تعالیٰ کا فضل اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کی برکت اور صفات و حضرات کی محنت کا نتیجہ ہے۔ لہٰذا ہم پر لازم ہوتا ہے کہ ہم اپنی دعاؤں کے اندر ایمان کی عظیم نعمت پر جہاں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔